औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खान रिपोर्टर, सुन रहे गाजी खान को। अस्सलामु अलैकुम मेरे नाजरीन और सामीन। एक वीडियो मैंने चलाई थी, अपलोड की थी, जिसके जो नाम था उसका मुल्ला की हड्डी। वो मुल्ला की हड्डी पे कुछ दोस्तों ने कमेंट्स किए, कुछ ने कुछ कमेंट्स किया, किसी ने कुछ कमेंट्स किया। तो उसके बदले में मैं आज ये दूसरी वीडियो दे रहा हूँ। आप वो मेरा यूट्यूब चैनल आखिर तक मेरी ये वीडियो देख के सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो नाज़रीन सामीन, मैंने वो वीडियो दी थी, जो वीडियो पहले मुल्ला की हड्डी के नाम से बनी है, वो थी आम मुल्ला के खिलाफ। तो जो कमेंट्स है और जो हदायत या जवाबात या रिप्लाई मुझे मिली, मसलात मौसूल है, मैं उन सब दोस्तों को, उन फॉलोअर को ये वीडियो देना चाहता हूँ, ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मैं बहुत माजरत के साथ ये अर्ज़ करूँगा कि मैं उलमाए हक के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। मैं उलमाए हक के ख़िलाफ़ नहीं हूँ और मैं उलमाए हक का खादिम, नौकर हूँ, उनके दिल से खिदमत करता हूँ। मैं कौन होता हूँ? अहले बसीरत, उलमा के खिलाफ बात करने वाला। ये तो हमारे ऐसे उलमा हैं जो तमाम दुनिया में, ऑल इन वर्ल्ड में, ये हमारे दीन का काम करते हैं और लोगों को दीन से रोशनास कराते हैं। ठीक है, अल्लाह करे कि इन उलमा का साया ता क़यामत हमारे सिरों पे दायम और कायम रहे। अच्छा, लेकिन वो आलम कौन से मेरी अपनी नज़र में? वो उलमा जो कुरान और हदीस और फ़िक़्ह के इल्म से वाक़िफ़ रखते हैं, ये तो हो गए उलमा। ऐसे उलमा के बारे में एक हदीस है जिसका मफ़हूम ये है कि जिसने उलमाए हक के पीछे नमाज पढ़ी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, गोया उसने नबी के पीछे नमाज पढ़ी। ये उसका मफ़हूम है। तो मेरे वाजिब एहतराम दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों, अल्लाह ने उलमा का मकाम यूँ बयान किया कि उलमा आए नबी से सुनते उलमा का मकाम। आलम वो है जो कुरान से वाक़फ़ हो, हदीस से वाक़फ़ हो, फ़राइज़ से वाक़फ़ हो, सुन्नतों से वाक़फ़ हो, अच्छा, और दुनिया का लालच उनके दिल में ना हो, लालची ना हो। ये मेरी एक ज़ाती इस्लाह है, ये मेरी एक ज़ाती इस्लाह है। आगे से उलमा का इस्लाह क्या है, ठीक है, मुल्ला और आलम की इस्लाह क्या है, उसके बारे में मैं नहीं जानता। जो कुरान और हदीस से, मुल्ला वो है जो कुरान और हदीस से आरी हो, मुल्ला वो है जो कुरान और हदीस से आरी हो, जो दीनी मालूमात से कोसों दूर हो, जिसको वज़ू, गुस्ल, नमाज के अफराज वाजिबात का भी इल्म ना हो, जो बिदात, खराफात, मनगढ़ंत, वाजिबात, इन चीज़ों से ऐसे वाक़यात बयान करे जिनका ना आगे हो ना पीछा हो। वो सिर्फ अपने पेट के लालच के लिए, अपने पेशे के लिए, अपने दुकानदारी के लिए वो आगे पीछे ये बातें करते हैं। इख्तलाफात, तफ़रीक़ाबाज़ी, फ़िरक़ावारियत, ये चीज़ें वो बयान करते रहते हैं और अपनी दुकानदारी चलाते हैं, अपना पेट पूजा करते हैं। मैं उन मुल्ला के ख़िलाफ़, ठीक है। आलम तो हमारे सिर के ताज है, सिरों के ताज है, जो उलमा हक है, और हम सबको चाहिए कि हम दिल से उन लोगों का, इन आलमों का इज़्ज़त करें, एहतराम करें। बाकी बात रही मेरे भाई, मैं अपने इन दोस्तों फॉलोअर से ये बात करना चाहता हूँ, मुल्ला जो मुल्ला है पेट पुजारी, दुकानदारी वाले मुल्ला, हट्टियाँ चलाने वाले मुल्ला, ये तो बात न सोचो कि जब मुल्ला की बात आ गई तो तुम्हारे ज़हन में ऑटोमेटिक आ जाए शायद इसने सब इकट्ठे होते हैं, ये तमाम आलमों के बारे में ये बातें कर रहा है, गलत बयानी कर रहा है। नहीं मेरे भाई, मेरी बात सुन। मुल्ला जो होगा ना, मुल्ला वो कभी भी आपको दीन शरीयत से वाक़फियत नहीं देगा, आपको शऊर नहीं देगा कभी भी, क्योंकि
وہ ایک بزرگوں کا قول ہے بھائی، پیر کے کامل ہونے کے لیے مرید کا جاہل ہونا ضروری ہے۔ پیر کے کامل ہونے کے لیے مرید کا جاہل ہونا ضروری ہے۔ مرید جتنا جاہل ہوگا پیر اتنا ہی کامل سمجھا جائے گا۔ اور یہ ملا جو ہے، اگر ان کے مقتدی نمازی یہ ان کو شعور آ جائے نا، دین سے واقفیت آ جائے، قرآن و حدیث کے علم کے بارے میں ان کو پتہ چل جائے، شریعت کے بارے میں ان کو پتہ چل جائے، تو میرے بھائی ان کی یہ دکانداری ٹپ ہو جائے گی، یہ ختم ہو جائے گی، بند ہو جائے گی۔ اور باقی وہ عالم کے یہ دوبارہ باقی یہ خود بھی کوئی کام ہی نہیں کر سکتے۔ کبھی کسی سے پوچھ لو میرے بھائی، جن نے مجھے کمنٹس کیے، میرے دوستوں ان سے پوچھ لو، اور یہ کوئی جواب نہیں ہے میرے بھائی، یہ ملا نے تمہارا جنازہ پڑھانا ہے، یہ ملا نے تمہارا یہ کرنا ہے، یہ ملا نے جنازہ انہوں نے پڑھانا ہے، نکاح تمہارا انہوں نے پڑھانا ہے۔ میرے بھائی ہم نے ملا کو یہ چیز دی، کچھ ضروری تو نہیں ہے، قرآن حدیث میں تو یہ چیز نہیں ہے میں تمہاری جگہ پہ یہ کام ملا کرے۔ خود علم حاصل کرو، قرآن اور حدیث کی تعلیم خود حاصل کرو، خود اپنے والدین کے، بزرگوں کے، اپنے دوست اقارب کے خود جنازہ پڑھاؤ، غسل خود دو اس کو۔ کیا ہے تم ملا تمہارا عالم ہونا چاہیے، سردار ہونا چاہیے، کہ وہ تمہارا مزدور چوکیدار ہونا چاہیے، وہ تمہارا غسل جو فوت شدگان ہے اس کو غسل دے؟ سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ بات ہے میرے بھائی، اس میں ناراض ہونے والی بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ یہ ملک کے خلاف میرے کیمپین کے ساتھ تم بھی شامل ہو جاؤ۔ ہر آدمی کہا کہ میرے بھائی وہ اپنی رائے دے سکتا ہے، رائے دے سکتا ہے، اور ایسے عالم ایسے ملا کافی زیادہ ہے۔ اگر ان کو روکا نہ گیا، ان کے خلاف کوئی کمپین نہ چلائی گئی، ان کے خلاف آواز نہ اٹھائی گئی، تو یقین کرے معاشرہ بہت نقصان اٹھائے گا اور ملک پاکستان بہت نقصان کی طرف جائے گا۔ اگر ابھی سے لوگوں کو ہم نے شعور دینا شروع کر دیا، خود بھی اس پہ عمل پیرا ہوا ہے، خود بھی قرآن و حدیث کا علم حاصل کیا ہم نے، تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا ہر آدمی کا۔ ان سے جان چھوٹے گی، پیسہ نقصان نہیں ہوگا، مالی نقصان نہیں ہوگا، جانی نقصان نہیں ہوگا، اس کا ہمارا عزت کا نقصان نہیں ہوگا۔ اگر ایک دفعہ ان کا یہ برسر پیکار آ گیا اور ان کا غلبہ آ گیا، جو کہ یہ ہے 20-25% یہ ملا ہے غالب، یہ سمجھتے ہیں یہ دین ہمارا ہے، ہم جو چاہیں وہی اس کو تم امپلیمنٹ کرو، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ حدیث میں شریعت اللہ کی ہے، نبی نے جو بتایا وہ شریعت ہے، وہی دین ہے۔ اس کے کاربند ملا بھی ہے، اس کے کاربند عالم بھی ہے، اس کے کاربند شیخ بھی ہے، پیر بھی ہے، تم بھی ہے، میں بھی ہے، ہر آدمی ہے۔ تو انشاءاللہ کوشش کریں گے، اگر کسی دوست کو دوبارہ کوئی کمنٹ سے رپلائی آئی، انشاءاللہ کوشش کروں گا جلد از جلد دوسری بھی ویڈیو جاری کروں۔ میری یہ ویڈیو آخر تک دیکھیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ وسلام۔